सुना है लोग इसे भी साइंस समझते हैं। साइंसी मुगालतों और उनकी साइंसी वजाहत के सिलसिले में आज एक नए मुगालते और उसकी साइंसी वजाहत के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आजकल हम सिर्फ इर्तिका के बारे में मुगालतों और हमारे क्रिएशनिस्ट हजरात की तरफ से की गई गलत बयानियों पर फोकस कर रहे हैं। तो आज हम जिस मुगालते के बारे में बात करेंगे वो ये है कि इंसान और चिंपैंजी के क्रोमोसोम्स की तादाद में फ़र्क है, जो ये साबित करता है कि इंसान का इर्तिका चिंपैंजी से नहीं हुआ। तो पहली बात तो खैर यही है कि हमारे क्रिएशन हज़रात अक्सर ये गलत बयानी करते हैं कि इर्तिका का नज़रिया ये कहता है कि इंसान का इर्तिका चिंपैंजी से हुआ, हालांकि इर्तिका का नज़रिया कोई ऐसी बात नहीं करता। इर्तिका का नज़रिया सिर्फ इंसान के इर्तिका के बारे में नहीं है, बल्कि तमाम अनवा पर अप्लाई होता है। और जहाँ तक इंसान के इर्तिका की बात है, तो ये नज़रिया ये कहता है कि इंसान और दूसरे ग्रेट एप्स, जिनमें चिंपैंजी भी शामिल है, ये सिर्फ चिंपैंजी की बात नहीं है, चिंपैंजी के अलावा बोनोबो और गोरिल्ला, ये भी ग्रेट एप्स में शामिल हैं। ये हाँ, इन तमाम के अजदाद मुश्तरका थे। यानी माजी में तकरीबन 6-7 मिलियन साल पहले चिंपैंजी और इंसान के अजदाद मुश्तरका थे, लेकिन फिर दो आबादियां अलग अलग हो गईं, जिनमें से एक आबादी में मौजूदा चिंपैंजी इर्तिका पजीर हुए और दूसरी आबादी में मौजूदा इंसान यानी होमोसेपियंस इर्तिका पजीर हुए। तो ये बात तो हकीकत है कि इंसान और चिंपैंजी के डीएनए में क्रोमोसोम्स की तादाद मुख्तलिफ है। इंसान के डीएनए में 46 क्रोमोसोम्स होते हैं, यानी क्रोमोसोम्स के 23 जोड़े होते हैं, जो टोटल फिर 46 बनता है। जबकि चिंपैंजी के डीएनए में 48 क्रोमोसोम्स होते हैं, यानी 24 जोड़े होते हैं क्रोमोसोम्स के। तो हमारे क्रिएशनिस्ट हजरात का दावा यह है कि चूंकि इंसान और चिंपैंजी के डीएनए में क्रोमोसोम्स की तादाद मुख्तलिफ है, इसलिए इससे ये साबित होता है कि इंसान और चिंपैंजी का कोई आपस में इर्तिकाई रिश्ता नहीं है। ये एतराज़ भी बज़ाहिर मंतकी मालूम होता है, मगर दरअसल साइंस के और ख़ास तौर पर इवोल्यूशनरी जेनेटिक्स के बुनियादी असूलों से नावाकफियत की बिना पर है। तो हम इन साइंसी शवाहद को पहले स्टडी करेंगे और ये देखेंगे कि साइंस क्या कहती है, और उसके पर भी ये देखेंगे कि ये दावा दुरुस्त है या नहीं है, और अगर ये गलत है तो क्यों है। तो ये बात दुरुस्त है कि हर जानवर के खलियों में जीनियाती मालूमात क्रोमोसोम्स की सूरत में महफूज होती हैं। हम ये कहते हैं और जानते हैं कि हर जानवर का डीएनए हर उस जानवर के कमोवेश हर खुलिये में मौजूद होता है। लेकिन अब डीएनए जो है वो बहुत लंबा मॉलिक्यूल होता है, जिसमें करोड़ों अरबों बेस पेयर्स होते हैं। बेस पेयर्स को आप हरूफ समझ लीजिए, तो करोड़ों हरूफ, अरबों हरूफ होते हैं। लेकिन ये तमाम अरबों हरूफ एक ही लड़ी की शक्ल में नहीं होते, बल्कि ये अलग अलग लड़ियों में होते हैं। तो इन लड़ियों की तादाद को हम क्रोमोसोम्स की तादाद के, हर लड़ी को आप क्रोमोसोम कह लीजिए, तो इन लड़ियों की तादाद को हम क्रोमोसोम्स की तादाद कहते हैं। तो ये बात, जैसे मैंने अर्ज़ किया था, कि ये बात दुरुस्त है कि चिंपैंजी के जिस्म में हर खुलिये में जो डीएनए है उसमें 48 क्रोमोसोम्स होते हैं, जबकि इंसान के डीएनए में 46 क्रोमोसोम्स होते हैं। लेकिन यह है कि अनवा में क्रोमोसोम्स की तादाद जामिद नहीं होती। किसी भी नौ में क्रोमोसोम्स की तादाद अगली नस्ल पैदा होने में तब्दील हो सकती है, और ख़ास तौर पर जब लंबे अरसा गुजरता है, यानी इर्तिकाई दौर अगर हम कह लें, लाखों सालों की या लाखों नस्लों की स्केल पर क्रोमोसोम्स की तादाद यकीनन तब्दील हो जाती है। तो क्रोमोसोम्स के तब्दील होने के दो तरीके हैं। सबसे पहले तो अब ये देख लीजिए कि क्रोमोसोम असल में अगर आप डीएनए को एक किताब समझें, तो क्रोमोसोम्स को इस किताब के चैप्टर समझ लीजिए। तो ये समझ लीजिए कि चिंपैंजी के डीएनए में 48 चैप्टर्स हैं, जबकि इंसान के डीएनए में 46 चैप्टर्स हैं। तो अब
किसी भी नौ में इर्तिकाई प्रोसेस में क्रोमोसोम्स की तादाद कैसे तब्दील हो सकती है? तो उसके दो सीधे सीधे से तरीके हैं। एक तो इसको क्रोमोसोम्स का फ्यूजन कहते हैं, यानी दो क्रोमोसोम्स कहीं किसी वजह से आपस में जुड़कर एक लड़ी बन जाएं, तो इसे क्रोमोसोम्स का फ्यूजन कहेंगे। तो ऐसा ही है जैसे आपने अपने डॉक्यूमेंट्स में देखा होगा, अगर आप इलेक्ट्रॉनिक डॉक्यूमेंट्स रखते हैं तो बाज़ औक़ात आपने अलग अलग चैप्टर बनाए हैं, लेकिन किसी वजह से वो पेज ब्रेक डिलीट हो गया, तो एक चैप्टर और दूसरे चैप्टर के दरमियान अगर आपने एक खाली सफ़ा रखा था वो डिलीट हो गया, या एक पेज ब्रेक दिया था वो डिलीट हो गया, तो अब वो दोनों चैप्टर का जो टेक्स्ट है वो मिल जाएगा और वो लगेगा कि वो एक ही चैप्टर है। तो इसे क्रोमोसोम्स में भी ऐसा ही होता है कि अगर दो लड़ियां आपस में मिल जाएं तो उसे क्रोमोसोम्स का फ्यूजन कहते हैं। इसी तरह अगर अम, किताब की अगर आप बात करें, चैप्टर्स की बात करें, किसी चैप्टर में किसी जगह, एक चैप्टर में किसी जगह गलती से पेज ब्रेक आ जाए, तो उस पेज ब्रेक की वजह से अब वो बाकी का सेक्शन जो है वो अलग हो जाएगा और वो फिर अलग अलग चैप्टर बन जाएंगे। इसी तरह क्रोमोसोम्स में भी ऐसा ही होता है कि एक क्रोमोसोम बाज़ औक़ात कहीं से टूट जाता है और वो फिर वो दो लड़ियां बन जाती हैं। और ये दोनों प्रोसेसेस, ये दोनों अमल मुख्तलिफ जानवरों में वक्तन फ़वक्तन देखे गए हैं और ये बिल्कुल कुदरती मज़ाहिर हैं। लिहाजा अगर इंसान में 46 और चिंपैंजी में 48 क्रोमोसोम्स हैं, तो ये बिल्कुल मुमकिन है कि किसी मकाम पर इंसान के अजदाद में दो क्रोमोसोम्स आपस में मिल गए हों, जबकि चिंपैंजी के अजदाद में वो क्रोमोसोम्स अब तक अलग अलग मौजूद हों। और जब हम इंसान और चिंपैंजी के डीएनए का मुआवजा करते हैं तो हम बिल्कुल यही हकीकत देखते हैं कि इंसानी क्रोमोसोम्स में जो 23 क्रोमोसोम के जोड़े हैं, अम, उसमें, और इनको नंबर दिए गए हैं 1 2 3 4 करके, तो क्रोमोसोम क्रोमोसोम नंबर 2 दरअसल दो मुख्तलिफ क्रोमोसोम से मिलकर बना हुआ है। तो अब हमें यह कैसे पता चलता है कि इंसानी क्रोमोसोम नंबर 2 दरअसल दो मुख्तलिफ क्रोमोसोम्स के फ्यूजन से बना है? यह समझने के लिए हमें पहले क्रोमोसोम्स की साख्त को समझना होगा। जैसे मैंने पहले अर्ज किया था कि किसी भी नौ के डीएनए में अरबों हरूफ यानी बेस पेयर्स होते हैं। ये बेस पेयर्स अलग अलग लड़ियों की शक्ल में होते हैं और हर लड़ी को क्रोमोसोम कहा जाता है। क्रोमोसोम को अगर हम माइक्रोस्कोप से यानी खुर्दबीन से देखें, तो खुलिये के अंदर क्रोमोसोम्स अमूमन अंग्रेजी के एक हर्फ एक्स की तरह से नजर आते हैं। यानी इसमें दो लड़ियां होती हैं जो दरमियान में एक दूसरे से जुड़ी होती हैं। जिस जगह से ये लड़ियां एक दूसरे से जुड़ी होती हैं, उस हिस्से को क्रोमोसोम का सेंट्रोमियर कहा जाता है। ये हिस्से खुलिये की तकसीम के दौरान इंतहाई अहम किरदार अदा करते हैं। सेंट्रोमियर एक खास किस्म के रिपीटेड सीक्वेंस से बना होता है, यानी इसमें एक ही हरूफ के पैटर्न बार बार दोहराए जा रहे होते हैं। इसी तरह क्रोमोसोम्स के दोनों सिरों पर, यानी जहां क्रोमोसोम खत्म हो रहे हैं, दोनों सिरों पर टेलोमियर्स होते हैं जिन्हें हिफाजती ढांचे समझा जा सकता है। टेलोमियर्स भी छोटे छोटे दोहराए जाने वाले डीएनए की सीक्वेंसेस पर मुश्तमिल होते हैं। मिसाल के तौर पर इंसान के क्रोमोसोम्स में अगर हम टेलोमियर्स को देखें, तो इसमें TTAGGG की तरतीब बार बार दोहराई जाती है और इस तरह जो ढांचा बनता है वो क्रोमोसोम्स के सिरों को एक दूसरे से जुड़ने या गैर ज़रूरी तौर पर ख़राब होने या म्यूटेशन से महफूज रखता है। तो इंसान के तमाम क्रोमोसोम्स में एक क्रोमोसोम ऐसा है
جس میں اگر ہم اسے تفصیل سے دیکھیں تو اس میں ایک کے بجائے دو سینٹرومیئرز نظر آتے ہیں، اور یہ ہے انسان کا کروموسوم نمبر 2۔ اور یہی وہ کروموسوم ہے جو انسان اور چمپینزی میں کروموسومز کے تعداد کی اس فرق کی وضاحت کرتا ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ انسانوں نے انسان اور چمپینزی دونوں کے جینم کو مکمل طور پر ڈیکوڈ کر لیا ہے، اس لیے اب سائنسدان ان دونوں انواع کے جینوم کا تفصیلی تقابلی جائزہ یعنی کمپیریٹیو جینومک انالیسس کر سکتے ہیں۔ تو اس سے ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ انسان کا کروموسوم نمبر 2 دراصل دو الگ الگ کروموسومز کے فیوز ہو جانے سے بنا ہے۔ اس کے برعکس چمپینزی کے ڈی این اے میں یہ دونوں کروموسومز الگ الگ ہیں، اور یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ 7 لاکھ سال پہلے جب انسان اور چمپینزی کے اجداد مشترکہ تھے، اس وقت تمام افراد میں یہ دونوں کروموسوم الگ الگ ہوتے تھے، لیکن جب انسان اور چمپینزی کی انواع الگ الگ ہو گئیں، اس کے بعد انسان کی نسل کی جو سیکوینس تھی، یعنی جو جن اجداد سے انسان کی نسل چلی، ان کی آگے کی نسلوں میں کہیں ایسا فیوژن ہوا کہ دو کروموسوم آپس میں مل گئے۔ اب ہمیں یہ کیسے معلوم ہے کہ انسانی کروموسوم نمبر 2 دراصل دو مختلف کروموسومز کے فیوژن سے بنا ہے؟ تو جیسے کہ ہم نے پہلے دیکھا تھا کہ عموماً کروموسومز کے کناروں پر نیوکلیوٹائڈز کے خاص لمبے سیکوینس پائے جاتے ہیں جنہیں ٹیلومیئرز کہا جاتا ہے۔ یہ عام طور پر صرف کروموسومز کے آخری سروں پر ہوتے ہیں، مگر انسان کے کروموسوم نمبر 2 کے درمیان میں بھی ٹیلومیئرز کا ایک جوڑا موجود ہے۔ یہ واضح ثبوت ہے کہ انسان کے کروموسوم نمبر 2 ماضی میں دو الگ الگ کروموسومز کے آپس میں مل جانے سے بنا۔ اسی طرح ہم نے پہلے دیکھا تھا کہ ہر کروموسوم کے مرکز میں ایک مرکزی حصہ ہوتا ہے جسے سینٹرومیئرز کہا جاتا ہے۔ انسان کے کروموسوم نمبر 2 میں دو سینٹرومیئرز موجود ہیں، جن میں سے ایک تو فنکشنل ہے، یعنی ایکٹیو سینٹرومیئر ہے، اور یہ وہ جگہ ہے جہاں اس کروموسوم کی دونوں لڑیاں آپس میں ملتی ہیں، جبکہ ایک دوسرا غیر فعال یعنی ان ایکٹیو سینٹرومیئرز بھی موجود ہے جو ماضی کی باقیات کے طور پر دیکھا جا سکتا ہے۔ یہ واضح ثبوت ہے کہ کبھی یہ دو الگ الگ کروموسوم تھے جو آمنے سامنے جڑ گئے اور بعد میں ایک سنگل کروموسوم کی صورت میں، یعنی ایک کروموسوم کی صورت میں اپنی کاپیاں بنانے لگے۔ اور جیسے میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ اس میں دو سینٹرومیئرز موجود ہیں، لیکن ان میں سے ایک غیر فعال ہے اور صرف ایک سینٹرومیئر فنکشنل ہے۔ یہ تو صرف سینٹرومیئرز اور ٹیلومیئرز کی بات تھی۔ اب اگر انسان کے کروموسوم نمبر 2 اور چمپینزی کے ان دو کروموسومز کی بات کریں جو انسان کے کروموسوم نمبر 2 کے ہومولوگ ہیں، یعنی کروموسوم سے بالکل ملتے جلتے ہیں، تو چمپینزی میں ان کروموسومز کو 2A اور 2B کہا جاتا ہے۔ تو چمپینزی کے کروموسوم 2A اور 2B میں وہی جینز موجود ہیں اور بالکل اسی ترتیب سے موجود ہیں جس ترتیب سے انسان کے کروموسوم نمبر 2 میں موجود ہیں۔ یعنی اگر ان دونوں انواع کے کروموسومز کا جینیاتی نقشہ یعنی جینیٹک میپ بنایا جائے تو انسان کے کروموسوم نمبر 2 میں بالکل واضح نظر آتا ہے کہ دو کروموسوم کو آپس میں جوڑ دیا گیا ہے۔ انسان کے کروموسوم نمبر 2 اور چمپینزی کے دو کروموسوم یعنی 2A اور 2B میں این ایک ہی قسم کے جینز کا ہونا اور این اسی ترتیب سے ہونا ایک ایسا مظہر ہے جس کا اتفاقاً ہو جانا بالکل ناممکن ہے۔ یعنی اس بات کا امکان بالکل صفر ہے کہ چمپینزی، جو کہ اگر ایک اس کو ہمیشہ سے الگ سپیشیز سمجھا جائے، تو چمپینزی اور انسان کے اجداد میں الگ الگ سپیشیز ہونے کے باوجود ایسے سیکوینسز بنے کہ کروموسوم بالکل ایک جیسے ہو جائیں، یعنی کروڑوں سال سے الگ الگ دو انواع میں کروموسومز میں جینز کی ترتیب اور جینز کے فنکشن کا ایک سا ہونا، اس کا امکان بالکل صفر ہے۔ چنانچہ ہم یہ بہت اعتماد سے کہہ سکتے ہیں
کہ انسان کے کروموسوم نمبر 2 ایک فیوژن کا نتیجہ ہے، اور یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ انسان اور چمپینزی کے ڈی این اے میں بہت زیادہ مماثلت موجود ہے. یعنی انسان کے کروموسوم نمبر 2 میں جینز کی ترتیب کا یکساں ہونا، یعنی وہی ترتیب ہونا جو چمپینزی کے 2A اور 2B کروموسوم میں ہے، اس بات کا ثبوت ہے کہ ارتقائی طور پر یہ دو انواع ایک دوسرے سے بہت قریبی رشتہ دار ہیں. اچھا، یہ ایسا نہیں ہے کہ اس قسم کا فیوژن صرف انسانوں کے ڈی این اے میں دیکھا جائے. ایسی کئی انواع موجود ہیں جن میں کروموسومز کا فیوژن موجود ہے. یورپ میں چوہوں کی ایک ایسی نسل پائی جاتی ہے جن میں کروموسوم کا فیوژن دیکھا گیا ہے، اور نہ صرف یہ ہے کہ ان میں کروموسوم کا فیوژن موجود ہے، بلکہ ان کی آبادی میں، یعنی ایک ہی آبادی میں چوہوں کے 2 قسم کی چوہے دیکھے جا سکتے ہیں، جن میں سے ایک میں کروموسوم کی تعداد 40 ہے اور دوسرے میں کروموسومز کی تعداد فیوژن کی وجہ سے صرف 22 ہے. اور دلچسپ بات یہ ہے کہ 40 کروموسومز اور 22 کروموسومز والے چوہے ایک دوسرے سے جنسی عمل سے اگلی نسل بھی پیدا کرتے ہیں، اور وہ نسل بارہور بھی ہوتی ہے، یعنی وہ بانجھ نہیں ہوتی، وہ بھی اپنی اگلی نسل پیدا کر سکتی ہے. اس کے علاوہ گیبون، بیبون اور میکاک منکیز میں، یعنی بندروں میں بھی کروموسومز کی فیوژن موجود ہے. چمگادڑوں اور کئی دوسرے میملز کے ڈی این اے میں بھی کروموسومز کا فیوژن صاف طور پر دیکھا جا سکتا ہے. اور اگر ہم میمل سے ہٹیں تو بہت سی مچھلیوں میں، بہت سے حشرات میں فیوژن کا پروسیس دیکھا گیا ہے. جیسے جیسے ہم انواع کا مکمل جینوم میپ کر رہے ہیں، ویسے ویسے ہمیں ایسی اضافی انواع کا علم ہوتا جا رہا ہے جن کے کروموسوم میں فیوژن کے شواہد موجود ہیں. ابھی تو محض چند 100 انواع کا ڈی این اے میپ کیا گیا ہے، لیکن آہستہ آہستہ ان انواع کی تعداد بڑھ رہی ہے جن کا ڈی این اے میپ کیا گیا ہے. چنانچہ ہم سوچ سکتے ہیں کہ 20 سال، 50 سال، 100 سال بعد ہمارے پاس لاکھوں ایسی انواع کا ڈی این اے موجود ہوگا جن کا ہم تقابلی جائزہ لے سکیں، اور ہم یقیناً یہ دیکھیں گے کہ کروموسومز کا فیوژن انواع میں ایک عام چیز ہے. تو اگر ہم غور کریں تو یہ سمجھنا مشکل نہیں ہے کہ مختلف انواع میں کروموسومز کے تعداد میں اختلاف دراصل کروموسومز کے فیوژن یا کروموسومز کے فشن کی وجہ سے ہی پیدا ہوا. اور یہ حقیقت کہ مختلف انواع میں کروموسومز کے تعداد مختلف ہے، لیکن اس اختلاف کی وجہ فشن یا فیوژن ہے، اس بات کا ثبوت ہے کہ ان انواع کے اجداد مشترکہ تھے. مثال کے طور پر ہم یہ جانتے ہیں کہ تمام میملز کے اجداد مشترکہ تھے جن کا ابتدائی ارتقاء لگ بھگ 32 سے 33 کروڑ سال پہلے ہوا. اس ایک نو کی اسپیشیشن سے میملز کی الگ الگ انواع وجود میں آئیں. اگر آج مختلف میملز میں کروموسومز کی تعداد مختلف ہے تو ظاہر ہے کہ ارتقائی پروسیس میں کہیں ان کے جینز میں فیوژن یا فشن سے کروموسومز کی تعداد تبدیل ہوئی ہوگی. اچھا، اس کے علاوہ کریشن حضرات یہ بھی دعویٰ کرتے ہیں کہ اگر واقعی ایسا ہوا کہ ہمارے اجداد میں کہیں فیوژن کی وجہ سے ایک شخص میں کروموسومز فیوز ہو گئے اور کروموسوم نمبر 2 کروموسوم کے فیوز ہونے سے بنا ہے، تو ان لوگوں کو اعتراض یہ ہوتا ہے کہ پھر ایسے شخص کے لیے اگلی نسل پیدا کرنا ناممکن ہو جائے گا، کیونکہ اب وہ اس آبادی میں واحد شخص ہے جس کے ڈی این اے میں 23 جوڑے ہیں کروموسومز کے، یا کروموسومز کی تعداد 48 کے بجائے اب 47 ہو گئی ہے، کیونکہ 48 کروموسوم ہوتے ہیں جس میں سے 2 کروموسوم جڑ کے ایک بن گئے ہیں. تو اب اس ایک شخص میں کروموسومز کی تعداد 47 ہو گئی. تو ان کا اعتراض یہ ہے کہ اب یہ شخص کسی دوسرے فرد سے جنسی عمل سے بچہ پیدا نہیں کر پائے گا، کیونکہ 47 کروموسومز والا ایگ اور 48 کروموسوموں والا فرد کا سپرم آپس میں مل کے بارہور بچہ نہیں بنا سکتے، یعنی فرٹیلائزیشن نہیں ہو سکتی. یا پھر یہ ہے کہ اگر ایسی تبدیلی مرد میں ہوئی تھی تو کسی 47 کروموسوم والے مرد کا سپرم اور 48 کروموسوم والے خاتون کا بیضہ آپس میں فرٹیلائز نہیں ہو سکتا. یا پھر اگر یہ تبدیلی کسی خاتون میں ہوئی تھی تو 47 کروموسوم والی خاتون کا بیضہ اور 48 کروموسوم والا شخص کا
स्पर्म आपस में एक दूसरे को फर्टिलाइज नहीं कर सकते। लेकिन यह दावा भी गलत और बेबुनियाद है। फितरत में इसके बेशुमार मुशाहिदाती सबूत मौजूद हैं कि न सिर्फ मुख्तलिफ क्रोमोसोम्स की तादाद रखने वाले बल्कि क्रोमोसोमल फ्यूजन रखने वाले अफराद, एक ही आबादी में क्रोमोसोम्स फ्यूजन रखने वाले अफराद काबिल तौलीद होते हैं। इसकी एक मिसाल तो अभी वीडियो में मैंने पहले अर्ज़ की थी कि यूरोप में चूहों की ऐसी नौ मौजूद है जिनमें एक ही आबादी में ऐसे चूहे मौजूद हैं जिनके डीएनए में क्रोमोसोम्स की तादाद 40 है, जबकि कुछ और अफराद में क्रोमोसोम्स की तादाद 22 तक कम हो सकती है। लेकिन ये तमाम चूहे एक दूसरे से जिनसी अमल से बच्चे पैदा कर सकते हैं। इसी तरह भेड़ और बकरी भी दो मुख्तलिफ अनवा हैं जिनमें क्रोमोसोम्स की तादाद मुख्तलिफ है, लेकिन उनके मिलाप से नई नस्ल पैदा हो सकती है जो 12 होती है। भेड़ के डीएनए में 54 क्रोमोसोम्स होते हैं, जबकि बकरी के डीएनए में 60 क्रोमोसोम्स होते हैं। भेड़ और बकरी के मिलाप से जो नस्ल पैदा होती है, ये बात दुरुस्त है कि उसमें ज़्यादातर बच्चे तो बांझ होते हैं, लेकिन 100% बांझ नहीं होते। उसमें बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं जो अगली नस्ल पैदा करने के काबिल होते हैं। और पौधों में तो ये मज़र बहुत आम है कि मुख्तलिफ क्रोमोसोम्स के हामिल अनवा के हामिल पौधे एक दूसरे से क्रॉस करके अगली नस्ल पैदा करते हैं और वो बाराबर भी होती हैं। तो अब हम ये देखते हैं कि अगर एक इंसान में दो क्रोमोसोम फ्यूज हुए तो उसकी औलाद कैसे पैदा हो सकती है। तो जैसे मैंने पहले अर्ज किया था कि ये एतराज़ किया जाता है कि अगर ऐसा कभी हुआ, यानी किसी इंसान के माजी में किसी इंसान के डीएनए में दो क्रोमोसोम फ्यूज हो गए, तो एतराज़ ये है कि उसके बाद वो शख्स उस आबादी में किसी दूसरे शख्स के साथ बच्चे पैदा करने के काबिल नहीं रहेगा। तो ये तो आज भी हम देखते हैं कि बाज़ औक़ात किसी जोड़े के यहाँ ऐसा बच्चा पैदा होता है जो डाउन सिंड्रोम का शिकार होता है। और हम जानते हैं कि डाउन सिंड्रोम उस वक्त होता है जब किसी बच्चे में क्रोमोसोम नंबर 21 की दो के बजाय 3 कॉपियां आ जाएं। ऐसा तब होता है जब किसी स्पर्म में 23 के बजाय 24 क्रोमोसोम हो और बैजे में 23 क्रोमोसोम हो, या फिर स्पर्म में 23 क्रोमोसोम हो लेकिन बैजे में 24 क्रोमोसोम हो। तो ऐसे बच्चों की पैदाइश ये साबित करती है कि क्रोमोसोम्स की कमी बेशी हमेशा जानलेवा नहीं होती, और ना ही ऐसा होना एक इर्तिकाई डेड एंड है। हम जानते हैं कि डाउन सिंड्रोम के शिकार कई लोग बच्चे पैदा करने के काबिल नहीं होते, लेकिन बहुत से डाउन सिंड्रोम के शिकार अफराद बाकायदा शादी करते हैं और बच्चे पैदा करते हैं। इंसान के कदीम अजदाद में 48 क्रोमोसोम होते थे, जिसका मतलब यह है कि तमाम के तमाम अफराद में क्रोमोसोम 2A और 2B पाया जाता था। माजी बईद में जिस एक फर्द के क्रोमोसोम का फ्यूजन हुआ वो अगली नस्ल पैदा करने के काबिल यकीनन था। फर्ज कीजिए कि यह म्यूटेशन एक औरत में हुई। चूंकि फ्यूज क्रोमोसोम नंबर 2 इन क्रोमोसोम 2A और 2B के फ्यूजन से बना है, इसलिए इनमें जीन्स की तरतीब बिल्कुल वही होगी जो अलग अलग 2A और 2B जीन्स में है। फर्टिलाइजेशन के वक्त औरत के क्रोमोसोम नंबर 2 में, यानी अब ये जो क्रोमोसोम है जो दो क्रोमोसोम से मिलकर बना है, इसके एक हिस्से में मर्द का 2A क्रोमोसोम जुड़ जाएगा और खातून के क्रोमोसोम नंबर 2 के दूसरे हिस्से से मर्द के स्पर्म से आया गया 2B क्रोमोसोम जुड़ जाएगा। इस तरह बच्चे के जीन में तमाम जीन्स मुकम्मल हो गए और बच्चा नॉर्मल पैदा हुआ, अगरचे बच्चे के खुलिये में 47 क्रोमोसोम्स थे। इसका मतलब यह हुआ कि अब वो बच्चा जब बड़ा होगा और उसमें जिनसी खुलिये यानी बैजे या स्पर्म बनने लगेंगे, तो एक 47 क्रोमोसोम वाला खुलिया जब मियोसिस से अलग अलग होकर दो जिनसी खुलिये बनाएगा, तो उन जिनसी खुलियों में एक खुलिये में 24 क्रोमोसोम होंगे और एक खुलिये में 23 क्रोमोसोम होंगे। गोया अगर ये तब्दीली एक मर्द में हो तो हमें पता है कि मर्द एक अंजाल में करोड़ों से अरबों स्पर्म सेल खारिज करता है, और उन स्पर्म सेल्स में आधे 23 क्रोमोसोम वाले होंगे और आधे 24 क्रोमोसोम वाले होंगे। इसी तरह खातून में अगर ये तब्दीली आई
تو جو خاتون کے اوورز میں بیضے بنیں گے ان میں سے آدھے بیضوں میں اوسطاً 23 کروموسوم ہوں گے اور آدھے بیضوں میں 24 کروموسوم ہوں گے. تو ہم نے پہلے فرض کیا تھا کہ یہ تبدیلی خاتون کے ڈی این اے میں ہوئی ہے. تو ہم یہ فرض کرتے ہیں کہ خاتون کے بیضے میں 23 کروموسوم ہیں اور مرد کے سپرم میں 24 کروموسوم ہیں. اور اس طرح جو بچے بنے وہ 47 کروموسوم والے بنے. لیکن اب آگے جو بچے بنے ان میں آدھے کروموسوم آدھے سپرم میں 23 کروموسوم اور آدھے سپرم میں 24 کروموسوم ہوں گے. کیونکہ اس خاتون کے جو بچے ہوئے ان میں لڑکے بھی ہوں گے لڑکیاں بھی ہوں گی، رائٹ. تو ان لڑکوں کے آگے جو جب وہ بلوغت کو پہنچیں گے تو ان کے جو سپرم بنیں گے ان میں آدھے سپرم 23 کروموسوم والے ہوں گے اور آدھے 24 کروموسوم والے. اس طرح سے اب وہ بچے جب شادیاں کریں گے تو اگلی نسل میں بھی ایسے بچے ہوں گے جن میں، چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اس زمانے میں اب بھی ہوتی ہیں، اس زمانے میں کزن میرج کا رواج بہت زیادہ تھا. تو پرانے زمانے میں چونکہ لوگ قبیلوں کے چھوٹے چھوٹے قبیلوں کی صورت میں رہتے تھے تو کزن میرج کا رواج بہت زیادہ تھا. اس لیے اس بات کا امکان بہت زیادہ ہے کہ اگلی نسلوں میں 2 نسلوں 3 نسلیں 4 نسلوں کے بعد ایسے بچے ہوں گے جن میں لڑکا اور لڑکی دونوں میں صرف سپرم میں بھی 23 کروموسوم ہیں اور بیضے میں بھی 23 کروموسوم ہیں. اس لیے ان کی جو اگلی نسل پیدا ہوگی وہ صرف 23 کروموسوم والے بچے ہوں گے. یعنی ان میں تمام کے تمام بچے ایسے ہوں گے جن میں یہ کروموسوم نمبر 2 فیوز ہو چکا ہے. لیکن اگر آپ پوری آبادی کو دیکھیں تو اس آبادی میں اب ایسا ہوگا کہ کچھ بچے جو اس نسل سے پیدا ہوئے ان میں اب 23 جوڑے ہیں کروموسومز کے، کچھ بچوں میں 24 جوڑے ہیں کروموسوم کے، کیونکہ جو پہلے سے جن لوگوں میں یہ میوٹیشن نہیں ہے وہ بھی ہیں ابھی آبادی میں. لیکن اس کے بعد ماہرین کا خیال ہے کہ کسی جینیاتی باٹل نیک کی وجہ سے انسانوں کی آبادی بہت کم رہ گئی. اور یہ محض اتفاق ہے کہ اس کم ہونے والی آبادی میں صرف وہی لوگ رہ گئے جن میں 46 کروموسوم پائے جاتے تھے. اور اس طرح پھر انسان کی نسل آگے چلی جن میں صرف 46 کروموسوم ہیں. تو اس بحث کا خلاصہ یہ ہے کہ انسان کے ڈی این اے میں 46 اور چمپینزی، گوریلا اور باقی تمام گریٹ ایپس کے ڈی این اے میں 48 کروموسومز ہیں. لیکن یہ صرف نہ صرف ارتقاء کو غلط ثابت نہیں کرتے بلکہ انسان میں فیوزڈ کروموسوم نمبر 2 کی موجودگی ارتقاء کا بہت بڑا ثبوت ہے. تو آپ نے دیکھا کہ عام طور پہ ہمارے کریشنسٹ حضرات جب ارتقاء کی سائنس پر کوئی کہ غلط ہونے کا جو دعویٰ کرتے ہیں عام طور پر وہ سائنس کی کم علمی کی وجہ سے ہوتا ہے. اور بعض اوقات تو عمدن غلط بیانی بھی ہوتی ہے، اس کے بھی میں نے آپ کو پہلے مثالیں دے رکھی ہیں. لیکن یہاں پر یہ محسوس ہوتا ہے کہ یہ صرف جینیٹکس کی سائنس کی سمجھ نہ ہونے کی وجہ سے ایسا اعتراض کیا جاتا ہے. تو آئندہ کسی نئے سائنسی مغالطے اور اس کی سائنسی وضاحت کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. اجازت دیجیے، شکریہ.